अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हज़रत शाह शम्स तब्रेज़ के बारे में, उनकी ज़िंदगी और उनकी करामात के बारे में। हज़रत शम्स तब्रेज़ का पूरा नाम मोहम्मद शम्सुद्दीन था। शहर तब्रेज़ के हवाले से शोहरत दवाम पाई। हज़रत शम्स तब्रेज़ रहमतुल्लाह अलैह 560 हिजरी में बामकाम सब्ज़वार इराक़ में पैदा हुए। आपके वालिद गिरामी का नाम सैयद सलाहुद्दीन मोहम्मद नूर बख्श था। हज़रत शम्स तब्रेज़ का सिलसिला नस्ब बराह रास्त हज़रत इमाम जाफ़र सादिक से मिलता है। होश संभालते ही हज़रत शम्स तब्रेज़ को तालीम व तरबियत के लिए उनके चचा अब्दुल हादी के सपुर्द कर दिया गया। चचा ने भतीजे पर बहुत मेहनत की, यहाँ तक कि तफसीर, फ़िक़्ह और हदीस के साथ दीगर अलूम से भी आरास्ता किया। 579 हिजरी में सैयद सलाहुद्दीन मोहम्मद नूर बख्श की दावत के लिए बगदाद की तरफ रवाना हुए तो हज़रत शम्स तब्रेज़ को भी अपने साथ ले गए। उस वक्त उनकी उम्र 19 साल थी। बगदाद में हज़ारों लोगों को हक़ की तालीम दी, फिर तिब्बत कूच कर गए और सैकड़ों इंसानों को दीन इस्लाम में दाखिल किया। फिर यहाँ से बाप और बेटे ने कश्मीर का रुख किया। उस वक्त यहाँ के लोग सूरज की परस्तिश करते थे। हज़रत सैयद सलाहुद्दीन और हज़रत शम्स तब्रेज़ की कोशिशों से हज़ारों बुत परस्त बाशिंदों ने इस्लाम कबूल किया। इस इलाके की चंगड़ कौम ने उन्हें बहुत परेशान किया, मगर बाद में ये लोग भी जल्द ही मतीओ फरमाबरदार हो गए। हज़रत शम्स तब्रेज़ वालिद मोहतरम के हमरा वापस अपने वतन 586 हिजरी सब्ज़वार तशरीफ़ ले गए। यहाँ हज़रत शम्स तब्रेज़ की शादी हो गई। आपके 2 फ़र्ज़ंद सैयद नसीरुद्दीन मोहम्मद और सैयद अलाउद्दीन अहमद पैदा हुए। सैयद अलाउद्दीन अहमद जिंदा पीर के लक़्ब से मशहूर हुए। हलाकत वाक़यात के एतबार से हज़रत शम्स तब्रेज़ की शख्सियत बहुत ज़्यादा मुतनाज़े नज़र आती है। आपने खाना बदोशी की ज़िंदगी बसर की और तमाम उम्र एक अजीब अज़ियत और कर्ब में मुब्तला रहे। बगदाद तशरीफ़ ले गए तो मकामी उलमा को आपके ख़यालात से शदीद इख्तिलाफ़ हुआ। बादशाह वक्त उन उलमा के ज़ेर असर था। नतीजतन हज़रत शम्स तब्रेज़ को शहर बदर होना पड़ा। अभी आप बगदाद की हदूद से निकले ही थे कि अचानक बादशाह का बेटा बीमार पड़ा और दूसरे दिन ही मर गया। बादशाह को ख्याल गुजरा कि शायद ये अलमनाक वाक़या हज़रत शम्स तब्रेज़ से बदसलूकी के बायस रोनुमा हुआ है। मजबूरन उसने अपने मशीरान ख़ास को हज़रत शम्स तब्रेज़ की तलाश में रवाना होते हुए कहा, कोई भी सूरत हो उन्हें बगदाद वापस लाओ। बादशाह का हुक्म पाते ही मशीरान ख़ास बर्क रफ्तार घोड़ों पर सवार होकर दौड़ पड़े। हज़रत शम्स तब्रेज़ अभी बगदाद के नवाह में ही मुक़ीम थे कि शाही कासिदों ने उन्हें जा लिया और दस्त बस्ता अर्ज़ किया, हुज़ूर बगदाद वापस तशरीफ़ ले चले। शाही कारिंदों की दरख्वास्त सुनकर हज़रत शम्स तब्रेज़ के चेहरे पर अज़ियत का रंग उभर आया। कल जिस जगह से मुझे जलील करके निकाल दिया गया, आज उसी मकाम पर वापस जाने के लिए कह रहे हो। आखिर तुम लोगों पर क्या आफताब पड़ी है कि मुझ खाना बदोश का ख्याल आ गया। हमारे बादशाह का यही हुक्म है। शाही कारिंदों ने खुशामदाना लहजे में अर्ज़ किया, मैं तो बस एक बादशाह का हुक्म मानता हूँ। हज़रत शम्स तब्रेज़ ने बेनियाज़ाना कहा, बाकी बादशाहों को मैं नहीं मानता। हज़रत शम्स तब्रेज़ के इनकार से सूरत हाल बिगड़ गई थी। शाही कारिंदे एक मर्द कलंदर के कदमों से लिपट गए और बहुत देर तक आजिज़ी का मुजाहरा करते रहे। आखिरकार हज़रत शम्स तब्रेज़ को उन लोगों पर रहम आ गया। फिर ये कहते हुए शाही कारिंदों के साथ हो गए, चलो तुम्हारे कहने से चलता हूँ, मगर बगदाद के लोग ज़्यादा दिन तक मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। जब हज़रत शम्स तब्रेज़ शाही महल पहुँचे तो वहाँ सफ़े मातम बिछी हुई थी। तमाम दरबारी स्याह लिबास पहने हुए अपने वली अहद सल्तनत की मौत का सोग मना रहे थे। बादशाह बड़े एहतराम के साथ पेश आया, मगर उसके चेहरे पर गम का धुआं फैला हुआ था और आंखें आंसुओं से लबरेज थी। ये सब कुछ क्या है? हज़रत शम्स तब्रेज़ ने बादशाह से दरियाफ्त किया।
پورا شہر ماتم کدا کیوں بنا ہوا ہے؟ کچھ دن پہلے جب میں یہاں سے گیا تھا تو بغداد کے در و دیوار کیف و نشاط سے جھوم رہے تھے، مگر آج یہاں قبرستان جیسا سناٹا ہے۔ بادشاہ نے کوئی جواب نہ دیا، خاموشی سے حضرت شمس تبریز کو ساتھ لے کر اس کمرے میں پہنچا جہاں اس کے محبوب بیٹے کی لاش رکھی ہوئی تھی۔ حضرت شمس تبریز نے سوالیہ نظروں سے بادشاہ کی طرف دیکھا۔ میرے جوان مرد بیٹے کی میت ہے، بادشاہ نے نمناک آنکھوں اور لرزتے ہوئے لہجے سے کہا۔ آپ کے بغداد سے جاتے ہی یہ اچانک بیمار ہوا اور دیکھتے ہی دیکھتے آغوش فنا میں چلا گیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اسی گستاخی کا شاخسانہ ہے جو میں نے آپ کی شان میں روا رکھی تھی۔ حضرت شمس تبریز مسکرانے لگے۔ درویش کے ساتھ لوگ گستاخی کے ساتھ پیش آتے ہی رہتے ہیں، مجھے آپ سے کوئی شکایت نہیں۔ بادشاہ بہت دیر تک معذرت طلب کرتا رہا۔ میں نے گزشتہ باتوں کو فراموش کر دیا ہے، حضرت شمس تبریز نے اسی بے نیازی کے ساتھ کہا۔ اب آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی دل آزاری کے سبب میرا بیٹا اس انجام کو پہنچا ہے۔ شدت غم سے بادشاہ کی آواز کانپ رہی تھی۔ فی الواقعہ اگر یہی بات ہے تو آپ کے بیٹے کو سزا کیوں ملی؟ گناہ تو آپ نے کیا تھا۔ حضرت شمس تبریز نے فرمایا، ممکن ہے کہ قدرت نے میرے لیے یہی سزا منتخب کی ہو کہ میں تمام عمر اپنے بیٹے کی جدائی میں تڑپتا رہوں۔ بادشاہ کی آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسوؤں میں کچھ اور تیزی آ گئی تھی۔ اللہ اپنے رازوں کو خود ہی بہتر جانتا ہے، میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ حضرت شمس تبریز نے حاکم بغداد سے سوال کیا۔ میری درخواست ہے کہ آپ میرے بیٹے کے حق میں دعائے خیر فرما دیں۔ بادشاہ نے بڑے عاجزانہ لہجے میں عرض کیا، ہو سکتا ہے کہ آپ کی دعاؤں سے ہی میرے بیٹے کو نئی زندگی مل جائے۔ ایسا ہوتا تو نہیں ہے، جو چلا گیا سو چلا گیا، حضرت شمس تبریز نے فرمایا۔ پھر بھی میں تمہارے قلب کے سکون کے لیے اپنے مالک کی بارگاہ میں عرض کیے دیتا ہوں۔ یہ کہہ کر حضرت شمس تبریز نے آنکھیں بند کر لیں اور پھر آپ کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ اے اللہ، اگر تو نے اس لڑکے پر میری دل آزاری کے باعث موت مسلط کر دی ہے تو میں اسے معاف کرتا ہوں۔ تو بھی اس عاجز بندے محمد شمس الدین کی خاطر اپنے بے پناہ اور بے مثال فضل و کرم کا مظاہرہ کر اور اس بچے کو معاف کر دے۔ ابھی ایوان شاہی ایک کمرے میں حضرت شمس تبریز کے الفاظ کی گونج باقی تھی کہ شہزادے کے جسم کو جنبش ہوئی، پھر وہ اپنے بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا اور حیرت زدہ نظروں سے چاروں طرف دیکھنے لگا۔ بادشاہ بغداد کچھ دیر تک حیرت و سکوت کے عالم میں کھڑا رہا۔ کبھی وہ حضرت شمس تبریز کی طرف دیکھتا اور کبھی اپنے محبوب بیٹے کی طرف، جو وادی فنا میں داخل ہونے کے بعد دوبارہ اس دنیا میں لوٹ آیا تھا۔ یکایک شاہ بغداد کی آنکھیں آنسوؤں سے لبریز ہو گئیں۔ یہ خوشی اور عقیدت کے آنسو تھے۔ پھر فرما روائے بغداد حضرت شمس تبریز کے قدموں میں جھک گیا۔ یہ سب کچھ آپ کی دعاؤں کا نتیجہ ہے۔ ہرگز نہیں، حضرت شمس تبریز نے شاہ بغداد کو اٹھاتے ہوئے کہا، یہ تو اس قادر مطلق کی کرم نوازی کا ادنا مظاہرہ ہے جو اپنی ذات میں لا شریک ہے۔ بس اسی کا شکر ادا کرو اور اسی کی تسبیح بیان کرو۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی طرح کے بزرگان دین سے فیض حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا یہ خوبصورت واقعہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔